नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मरकज़ अहलुस्सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान से आपके सवालात के जवाबात के लिए हाज़िर खिदमत हैं। जो अहबाब हमें अपना सवाल भेजना चाहें हमारा ईमेल एड्रेस नोट फरमाएँ। markaz.edu87@gmail.com markaz.edu87@gmail.com उर्दू ज़ुबान में अपना सवाल लिख भेजिए, इंशाअल्लाह मरकज़ की जानिब से उसका जवाब दे दिया जाएगा। शुरू करते हैं आज के पहले सवाल से। पहला सवाल हमें भेजा है मोहम्मद जुनेद साहब ने इंडिया से। आप सवाल पूछते हैं कि एक शख्स दाढ़ी कटवाता है, उसकी मुश्त से कम दाढ़ी है, इसके पीछे फ़र्ज़ नमाज और तरावी का क्या हुक्म है? इसी तरह अगर दाढ़ी मुंडा शख्स अजान या इकामत कहे तो उसका क्या हुक्म है? ऐसा शख्स जिसकी दाढ़ी एक मुश्त से कम है, ऐसे शख्स की इमामत मकरूह तहरीमी है। उलमाए इज़ाम ने और फुक़हाए किराम ने ऐसे शख्स को फासिक शुमार किया है और फासिक की इमामत मकरूह तहरीमी होती है। इसलिए इसके पीछे फ़र्ज़ पढ़े जाएँ या इसके पीछे तरावी पढ़ी जाए तो ये मकरूह तहरीमी है, इससे पढ़ने से एतराज़ करना चाहिए। अलबत्ता अगर इस जैसे शख्स ने नमाज पढ़ा दी है तो नमाज बरल हो जाएगी और कराहत तहरीमी के साथ अदा हो जाएगी। और दूसरी बात कि अगर दाढ़ी मुंडा शख्स अजान और इकामत कह देता है तो अजान और इकामत कहना दाढ़ी मुंडे शख्स के लिए ये भी मकरूह तहरीमी है। अगरचे अजान हो जाएगी, गुनाह के साथ होगी, वाजिबुल इयादा नहीं होगी। इसलिए बेहतर ये होता है कि इन मौक़े पर इन जैसे लोगों को समझा दिया जाए कि ये चूँकि मुक़द्दस फ़रीज़ा है, इसलिए मुक़द्दस फ़रीज़े की अदायगी के लिए इंसान को हमातन तैयार रहना चाहिए, अपने आप को लैस करना चाहिए उन शराइत के साथ जो इसके लिए दरकार हैं। और इमामत और मुअज़्ज़िनी के लिए मिन जुमला शराइत में से दाढ़ी का मुकम्मल यानी एक मुश्त होना है। इसलिए समझा बुझा दिया जाए, इंशाअल्लाह उम्मीद कवी है कि लोग समझ जाएंगे, दाढ़ी मुकम्मल करेंगे या इमामत और अजान से इज्तिनाब करेंगे। मोहम्मद गुफरान साहब यूपी इंडिया से आप सवाल करते हैं, मेरा सवाल ये है कि हमारे यहाँ रमज़ान में दिन में मुस्लिम लोग होटल खोलते हैं जिसमें 70% गैर मुस्लिम और 30% मुस्लिम लोग खाते हैं। क्या माह मुबारक में होटल खोलना जायज़ है? हवाला के साथ जवाब इनायत फरमाएँ। देखिए, अमूमी हुक्म एक हम अर्ज़ करेंगे और उसके बाद एक इस्तिस्नाई हुक्म अर्ज़ करेंगे। उमूमी हुक्म तो यही है कि आप रमज़ानुल मुक़द्दस के दिन में जब होटल खोलेंगे तो गोया ये लोगों को दावत देना है खाना खाने की तरफ। इसमें रमज़ान का एहतराम नहीं हो पाता, रमज़ान का तक़द्दुस बरकरार नहीं रहता कि आपने होटल खोले हैं, लोग जो है वो धड़ाधड़ इसमें खाना खा रहे हैं। तो तक़द्दुस और एहतराम इसी सूरत में बाक़ी रहेगा कि रमज़ान में दिन में होटल न खोले जाएं। आपने खोलने हैं तो इफ्तारी से क़बल कुछ देर खोल लें, कुछ देर क़बल खोले, इफ्तारी होगी फिर आप होटल चलाते रहें। उमूमी हुक्म तो यही है। लेकिन एक इस्तिस्नाई हुक्म है, वो ये कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि जिन्हें शरन रोज़ा न रखना इसकी इजाज़त होती है। मरीज़ है, बीमार है, ज़ईफ़ है, या ऐसे अशख़ास हैं कि जिनके मर्ज़ के बढ़ जाने का अंदेशा है, या वो औरतें हैं जिनको अय्याम हैं, या बच्चे हैं, या मुसाफिर हैं। ये वो अफराद हैं कि जिन अफराद को रोज़ा न रखने की इजाज़त है। जब इनको रोज़ा न रखने की इजाज़त है तो ज़ाहिरी बात है इनके लिए खाना अफोर्ड करना, खाना तैयार करना और मुहैया करना ये भी फिर जायज़ है, इसमें भी कोई गुनाह की बात नहीं। और हमारे यहाँ देख लिया जाए कि जो बड़े बड़े शहर होते हैं, बड़े बड़े शहरों में अमूमन मुसाफिरों का तांता बंधा रहता है। बड़े शहरों में बड़े बड़े हॉस्पिटल्स होते हैं जहाँ मरीज़ अफराद होते हैं जिनको खाने की हाजत है, या उनके साथ आने वाले अफराद मुसाफिर कई होते हैं, उन्हें भी खाने की हाजत है, या ख़ुद बच्चे हैं उनको खाने की हाजत है, या ऐसे ज़ईफ़ुल उमर अशख़ास या उज़्र वाली ख़वातीन उनको खाने की हाजत है। तो उमूमी हुक्म के पेश नज़र तो नहीं खोलने चाहिए, लेकिन इस्तिस्नाई उमूर को जब देखा जाए
تو افراد کو ضرورت پڑتی ہے کہ انہیں بر وقت کھانا ملے۔ اس لیے مسلم حضرات جن کے ہوٹل ہیں انہیں اس نیت سے ہوٹل کھولنے چاہیے، اگر وہ کھولنا چاہیں، کہ میں ان افراد کو کہ جن افراد کو کھانے کی ضرورت ہے اور ان کو اللہ کی جانب سے چھوٹ بھی ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں، میری ہوٹل ان کے لیے ہے۔ اور اس کے لیے لکھ کر لگایا بھی جا سکتا ہے کہ اس ہوٹل پر صرف اور صرف وہ لوگ کھانا کھانے کے لیے آئیں جن کو شرعاً روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے۔ اور اس کے لیے بہتر تو یہی ہے، اور عام طور پر ایسا بھی ہوتا ہے، خصوصاً اڈے پر جو ہوٹل ہوا کرتے ہیں، کہ وہاں کوئی کنات یا کپڑا لگا دیا جائے تاکہ بالعموم کھلے مہار نہ ہو جائے۔ تو یوں کر کے انسان جتنا کلوز سے کلوز ہو سکے کرے، لیکن یہ ان افراد کے لیے ذہن میں رکھے کہ میں مریض اور مجبور افراد کے لیے کھول رہا ہوں تاکہ ان کو کھانا ملے۔ ہاں، اس دوران اگر کوئی روزہ چور شخص آ کر کھا جاتا ہے تو پھر اس میں امید قوی ہے اللہ سے کہ ہوٹل کھولنے والا گناہ گار نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا ذہن ان لوگوں کو کھانا کھلانے کا نہیں، وہ ان لوگوں کا ہے جو روزے کے حکم سے ان دنوں میں مستثنیٰ ہے۔ تو اس تفصیل کے مطابق ہوٹل کھولنے نہ کھولنے کا مشورہ کر لیا جائے۔ محمد اویس صاحب کراچی سے آپ سوال پوچھتے ہیں، 2 سوال ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلا سوال یہ ہے کہ کیا صلاۃ تسبیح سے کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ اگر معاف ہو جاتے ہیں تو وہ کون سے معاف ہوتے ہیں؟ دیکھیے، صلاۃ و تسبیح نفل نماز ہے، اس سے جو گناہ معاف ہوتے ہیں وہ گناہ صغیرہ ہیں۔ جہاں تک گناہ کبیرہ کا تعلق ہے تو گناہ کبیرہ معاف ہوتے ہیں جب انسان توبہ کرتا ہے۔ توبہ میں 3 شرائط ہیں۔ جو گناہ کر رہا ہے چھوڑ دے، اس پر ندامت کرے دل میں، اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کرے۔ اگر کسی شخص نے اس طرح توبہ کی ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا کبیرہ گناہ بھی معاف فرما دیں گے۔ اور بعض ہمارے اکابر علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ بعض مرتبہ انسان نفلی عبادت بھی کر رہا ہوتا ہے بھلے، اور اس نفلی عبادت پر صغیرہ گناہوں کے معاف ہونے کا جو ہے وہ وعدہ ہوتا ہے، لیکن اس نفلی عبادت میں بھی انسان اتنا راہ خدا میں، دربار خدا میں، بارگاہ الہی میں گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے کہ اپنے تمام گناہوں پر نادم ہوتا ہے، ان گناہوں کو چھوڑ چکا ہوتا ہے اور دل میں عزم کر چکا ہوتا ہے کہ آئندہ گناہ نہیں کروں گا۔ تو وہ بے شک عبادت نفلی سر انجام دے رہا ہوتا ہے، لیکن چونکہ وہ وہی شرائط پر عمل پیرا ہوتا ہے جو شرائط توبہ کی ہیں، تو من جملہ نتیجہ کے اعتبار سے، حقیقت کے اعتبار سے اس کی یہ نفل اور اس میں گڑ گڑاہٹ، یہ توبہ اس میں متحقق ہو جاتی ہے۔ گویا اگر اس طرح کوئی اپنی نوافل کو سر انجام دے گا تو امید قوی ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اس شخص کے کبائر بھی معاف ہو جائیں گے۔ اور دوسرا سوال پوچھا ہے کہ میں نے 6 ماہ پہلے 15,000 روپے کے $100 خریدے تھے، تب ڈالر کی قیمت 150 تھی اور اب ڈالر کی قیمت 180 روپے ہے، یعنی میرے 15,000 سے بڑھ کر 18,000 ہو گئے ہیں، تو کیا باقی 3,000 حلال ہیں میرے لیے؟ بالکل 3,000 باقی آپ کے لیے حلال ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ حافظ محمد علی صاحب دہلی سے سوال کرتے ہیں، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس گزشتہ سال کچھ رقم تھی، مثلاً 2 لاکھ، اس پر سال گزر گیا اور ہم نے زکوٰۃ ادا کیا۔ اب زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد ہمارے پاس پھر کچھ رقم آیا، مثلاً 3 لاکھ، لیکن یہ پتہ نہیں کہ یہ 3 لاکھ پر سال گزرا ہے یا نہیں، یہ یقین کے ساتھ پتہ نہیں۔ اب زکوٰۃ کس طرح نکالیں؟ برائے مہربانی رہنمائی فرمائیں، جزاک اللہ خیر، دعاؤں کا طالب حافظ محمد علی دہلی۔ دیکھیے، آپ کے پاس رقم تھی، جب اس کے اوپر 1 سال گزرا آپ نے زکوٰۃ ادا کر دی۔ اب جو دوسری رقم آپ کے پاس آئی ہے تو اس دوسری رقم پر الگ سے سال گزرنا لازمی نہیں، بلکہ مثلاً آپ نے زکوٰۃ ادا کی 1 رمضان کو، اب 1 رمضان سے آپ کاؤنٹ کرتے ہیں پورا سال، اگلے سال 1 رمضان تک جتنی رقم ہوگی اور وہ قابل زکوٰۃ ہوگی تو اس پر زکوٰۃ دینی ہوگی۔ درمیان میں جو جس طرح آپ کے بقول 3 لاکھ آپ کے پاس آئے اور پتہ نہیں کہ سال گزرا، اس کو آپ کو پتہ کرنے کی حاجت بھی نہیں ہے، بس آپ ان کو اپنے قابل زکوٰۃ اثاثہ جات میں شامل کر لیں، بس ان کو
राउंड अबाउट और एज अ होल पूरी की पूरी रकम पर बस साल गुजर जाए, जो यकम रमज़ान से इस तक था, इस पर अलग से साल गुजरने की ज़रूरत नहीं है। बस जब साल गुजरेगा तो इसकी भी ज़कात अदा कर दें, जिस तरह बाकी माल की ज़कात अदा करेंगे। मोहम्मद अदनान कुरैशी साहब इंडिया से आप सवाल करते हैं कि तरावी में छूटी किसी आयत को अगले दिन दोहराने के बाद उसी रकत में फिर अगला पारा शुरू करना ठीक है या नहीं? जवाब इनायत फरमाएं, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। बिल्कुल दुरुस्त है। पिछले दिन जो आयत आपकी रह गई थी, आप पहले उस आयत को पढ़ें, उसके बाद आज की तरावी जहाँ से शुरू करनी है, जिस पारे से भी, आप वहीं से तिलावत शुरू कर दें, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। आसिम बिन अब्दुल खालिक अल मरहूम बर्मा फरमाते हैं कि वितर नमाज में सूरतों की पहली 3 आयत पढ़ना अफजल है या मुकम्मल छोटी सूरत, मसलन अलम तरा कैफ और वल असर? देखिए, इस हवाले से ये समझिए कि आप मसलन जो आयत पढ़ना चाहते हैं वो कितनी है। मसलन आप पढ़ना चाहते हैं 3 आयत और उसके बराबर कोई ऐसी सूरत है कि जिसकी 3 आयत हैं, तो इन 3 आयत मुतफर्रिक के बजाय एक छोटी सूरत जिसकी 3 आयत हों उसको पढ़ना बेहतर है। मसलन आपने किसी सूरत की 3 आयत पढ़नी है, इसके मद्दे मुकाबिल वल असर है, इस तरह सूरतुल कौसर है, उसकी 3 आयत हैं, तो बेहतर है कि आप वल असर सूरत पढ़ लें या इन्ना आतैना कल कौसर पढ़ लें। और अगर मामला इसके बरक्स हो, यानी आप जो पढ़ना चाहते हैं, मसलन आपने पढ़ना चाहिए थी किसी बड़ी सूरत की 5 आयत और इधर छोटी सूरत है उसकी है 4 आयत, तो अब तरजीह आप 5 आयत को दें, यानी बड़ी सूरत की 5 आयत पढ़ लें। ये बेहतर होगा छोटी सूरत पढ़ने से जिसकी 5 से कम आयत हैं। ये तफसील है आपके सवाल के जवाब में। मोहम्मद जुनेद साहब यमुना नगर इंडिया से सवाल करते हैं कि अगर 4 रकत वाली नमाज में तीसरी रकत के बाद कादा में बैठकर किसी मुक्तदी के अल्लाह अकबर कहने पर फौरन इमाम उठ जाए और सजदा साव करके नमाज पूरी कराए तो क्या नमाज दुरुस्त होगी? देखिए, अगर इमाम बैठा ही था, अल्लाह अकबर या पीछे से सुभान अल्लाह कहा गया और फौरन खड़ा हुआ तो सजदा साहब की हाजत भी नहीं है। और अगर कुछ देर बैठ गया, एक रुकन की मिकदार, फिर मुक्तदियों ने लुकमा दिया और फिर खड़ा हो गया, तो अब जो है वो सजदा साहब वाजिब होगा। सजदा साहब करने से नमाज दुरुस्त हो जाएगी। उम्मे ऐमन साहिबा आप बर्मा से सवाल करती हैं कि मैंने मन्नत मानी थी कि अगर मेरे बेटे ने कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया तो मैं 1 महीना रोज़े रखूँगी। क्या मैं इन रोज़ों की नियत रमज़ान के रोज़ों में करूँ तो क्या मेरे ज़िम्मा से अदा हो जाएंगे या अलग रखने होंगे? बिल्कुल आपके ज़िम्मा से अदा नहीं होंगे। रमज़ान का रोज़ा अपने तौर पर फ़र्ज़ है। अगर आप रमज़ान के रोज़ों में किसी और रोज़े की नियत कर भी लें तो ये रमज़ान ही का अदा होगा, बाकी रोज़े जिनकी आपने नियत की वो अदा नहीं होंगे। इसलिए रमज़ान के रोज़े आप तसल्ली से रखें। रमज़ान के बाद फिर वो रोज़े जो आपने बच्चे के हिफ्ज़ कुरान पर होने पर मन्नत के तौर पर माने थे, फिर आप उन रोज़ों को रख लीजिएगा। इन रोज़ों के साथ रखने से वो रोज़े अदा नहीं होंगे। राना गज़नफ़र अब्बास साहब मियाँ वाली से सवाल करते हैं कि वितर की नमाज में बेहतर कौन सी सूरतें हैं जो पढ़ी जाएं? हमारे इमाम साहब अक्सर सूरत इज़ा जाअ नस्रुल्लाह, तब्बत यदा और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते हैं। मुस्तहब उलमा ने जो लिखा है वो वही है जो अहादीस मुबारका में भी आया है, और वो ये सूरतें हैं। पहली रकत में सूरतुल आला पढ़ी जाए, सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला। दूसरी रकत में सूरतुल काफिरून पढ़ी जाए, कुल या अय्युहल काफिरून। और वितर की तीसरी रकत में सूरतुल इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ी जाए। ये पढ़ी जाए तो ये मुस्तहब है, लेकिन अगर इसके अलावा भी कोई पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है। नमाज उससे बिल्कुल जायज़ और बिल्कुल दुरुस्त होगी। बशीर अहमद साहब चित्राल से सवाल करते हैं कि फ़र्ज़ नमाज के बाद सुन्नतें कितनी ताख़ीर से पढ़ सकते हैं? अगर आपने सुन्नतें मस्जिद ही में पढ़नी है तो बस फ़र्ज़ नमाज के बाद मुख्तसर सी दुआ कीजिए और
آپ سنتیں ادا کرنا شروع کیجئے۔ فرض نماز کے بعد سنتوں کے لیے بلا وجہ تاخیر کرنا یہ مکروہ اور ناپسندیدہ ہے۔ اور اگر آپ نے سنتیں گھر جا کے پڑھنی ہیں تو آپ فرض پڑھیں، مختصر سی دعا کر کے آپ گھر کی طرف تشریف لے جائیں، گھر پہنچ کر پھر آپ اپنی سنتیں ادا کر لیں۔ تو بہرحال تاخیر کرنا بلا وجہ فرض کے بعد سنتوں میں یہ مکروہ اور ناپسندیدہ ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ شاہ نواز صاحب سکھر سے سوال کرتے ہیں کہ امام نے نماز وتر کی ادائیگی کے وقت دوسری رکعت میں صرف ایک سجدہ کیا، لیکن آخر میں سجدہ سہو بھی کر لیا، کیا نماز درست ہے؟ نماز درست نہیں ہے، اس کو دوبارہ پڑھنا ضروری ہے، یہ نماز ہوئی ہی نہیں ہے۔ یہ قاعدہ یاد رکھیے کہ سجدہ سہو وہاں کیا جاتا ہے کہ جہاں کوئی واجب چھوٹ جائے، واجب آگے پیچھے ہو جائے، یا فرض میں زیادتی ہو جائے، یا فرض آگے پیچھے ہو جائے۔ اگر فرائض میں کمی ہو گئی تو اب سجدہ سہو سے تلافی نہیں ہوگی۔ نماز کا جو سجدہ ہے، 2 سجدے ہر رکعت میں یہ فرض ہیں۔ اگر کسی نے ایک سجدہ کر لیا تو وہ فرض ناقص رہا، اب سجدہ سہو سے بھی تلافی نہیں ہوگی، نماز دوبارہ پڑھی جائے۔ اس لیے شاہ نواز صاحب آپ سے گزارش ہے کہ امام صاحب کو عرض کر دیں کہ سجدہ سہو سے تلافی نہیں ہوئی، یہ نماز دوبارہ پڑھی جائے۔ ذاکر حسین صاحب پشاور سے سوال کرتے ہیں کہ میں نے تراویح کی نماز پڑھائی، مجھ سے ایسا ہوا کہ میں نے دوسری رکعت میں پہلے سورت کہف کا ایک رکوع پڑھ دیا، سامع نے لقمہ دیا تو الحمد شریف پڑھی، پھر سورت الکہف دوبارہ شروع کی، کیا نماز ہو گئی؟ سجدہ سہو لازم تھا، سجدہ سہو کرنے سے نماز ہو جاتی۔ اگر آپ نے سجدہ سہو کر لیا تھا تو بالکل درست ہے، اور اگر سجدہ سہو نہیں کیا تھا تو وقت کے اندر اندر اس نماز کو اعادہ کرنا ضروری تھا۔ تلاوت تو ہو گئی، تلاوت کا اعادہ نہیں ہے، اور اگر وقت گزر چکا ہے تو اب اعادہ مستحب ہے، اب واجب نہیں رہا۔ اور دونوں صورتوں میں تلاوت بہرحال آپ کی ہوگی، تلاوت دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آخری سوال پوچھا ہے ہم سے محمد زکریا صاحب نے سیالکوٹ سے، پوچھتے ہیں کہ ہماری مسجد میں قرآن کریم تراویح میں ختم ہو چکا ہے، امام صاحب اب سورۃ الفیل سے سورۃ الناس تک 2 مرتبہ پڑھاتے ہیں اور 20 رکعت مکمل کر لیتے ہیں، لیکن 4 رکعت اکٹھی پڑھاتے ہیں، کیا اس طرح پڑھیں یا 2 رکعت پڑھیں؟ 2 رکعت ہی پڑھیں۔ تراویح 2 رکعت ہی منقول اور متوارث ہے، 4 رکعت نہیں ہے، اس لیے منقول اور متوارث تراویح کی ادائیگی اسی طرح کرنی چاہیے جس طرح منقول ہے، یعنی 2 رکعت۔ 4 رکعت پڑھیں گے تو یہ آپ کا خلاف سنت ہوگا، اس سے اجتناب لازم ہے۔ امام صاحب کو یہ بات سمجھا دی جائے۔ انہی سوالات کے جوابات کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المقدس کی عبادات شوق و ذوق سے ادا کرنے کی توفیق بخشے۔ مرکز اہل سنت والجماعت سرگودا پاکستان، استاذ محترم حضرت متکلم اسلام حافظہ اللہ، مرکز کے اساتذہ اور احناف میڈیا سروسز کی ٹیم کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔